अस्सलामुअलैकुम। उर्दू गैलेक्सी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। मैंने लंदन की पुररौनक फ़िज़ाओं में ज़िंदगी के 18 बरस गुजारे थे। यहाँ की हसीन ज़िंदगी ने कभी मोहलत ही नहीं दी कि अपने वतन के बारे में सोचता। वालिदा बचपन में ही फौत हो गई थी। वालिद साहब ने एक तवील अरसा तजर्रुद के आलम में गुजारा। लोगों ने अजीज़ व क़रीब में बहुत मजबूर किया था कि दूसरी शादी कर लें, लेकिन वालिद साहब का ख्याल था कि मेरी दूसरी माँ मेरी ज़िंदगी के लिए कहर बन जाएगी। चुनांचे एक तवील अरसे तक वो उन्हें टालते रहे। फिर किसी ने खूबसूरत लड़की को वालिद साहब पर मुसल्लत कर दिया। तजर्रुद की ज़िंदगी गुजारने वाले गफूर अहमद साहब उस लड़की के जाल में फंस गए, लेकिन उस वक्त भी उन्होंने मेरी बेहतरी को नज़रअंदाज नहीं किया था। उन्होंने फ़ैसला किया कि मुझे मुस्तकिल लंदन में रखा जाए और वहीं मेरी तालीम व तरबियत का बंदोबस्त कर दिया जाए। कुछ हमदर्दों ने ख़दशा ज़ाहिर किया कि नई बीवी की औलाद बिलाखिर मेरी अहमियत ख़त्म कर देगी और जायदाद वगैरह उसके नाम हो जाएगी। वालिद साहब ने भी इस हकीकत को तस्लीम करते हुए फ़ैसला किया कि जायदाद और कारोबार का बड़ा हिस्सा मेरे नाम कर दिया जाए और मेरा कारोबार उस कारोबार से अलग हो जाए जो कि वालिद साहब कर रहे थे। चुनांचे उन्होंने इस पर अमल किया और मैं 11 साल की उम्र में ही साहिब जायदाद और साहिब कारोबार बन गया। उस कारोबार का मुकम्मल इंतज़ाम एक नेक नफीस शख्सियत ज़हीर अली के सुपुर्द कर दिया गया, जो पूरी मेहनत और जांफिशानी से उसे तरक्की देने में कोशां हो गए। 12 साल की उम्र में मैं लंदन आ गया और एक हिंदुस्तानी शहजादी की मानिंद ज़िंदगी गुजारने लगा। ये उम्र छोटी थी, लेकिन लंदन की आज़ाद फ़िज़ाओं ने मुझे 6 साल के अरसे में जवान कर दिया। 18 साल की उम्र थी जब एक 28 साला खादिमा जोज़ेफ़ाइन, जो मेरी कोठी की निगरान थी, मुझे उस औरत से रोशनास कराया। और उस नातजर्बाकारी की उम्र में औरत इतनी दिलकश महसूस हुई कि मैं बयान नहीं कर सकता। जोज़ेफ़ाइन ने उसी पर इक्तफ़ा नहीं किया, बल्कि चंद ही माह बाद वो कैथरीन को ले आई, जो सिर्फ 19 साल की थी। लेकिन ये जोज़ेफ़ाइन की हिमाकत थी, उसने अपनी तबाही का सामान किया था। कैथरीन ने जोज़ेफ़ाइन की हैसियत ख़त्म कर दी और उसके बाद 8 माह तक वो मेरी ज़ात पर हुक्मरान रही। लेकिन मुझ पर अब ज़िंदगी के रमूज़ खुलते जा रहे थे। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि दुनिया सिर्फ जोज़ेफ़ाइन या कैथरीन तक ही महदूद नहीं है, और भी बहुत कुछ है संसार में। चुनांचे मैं खुद आगे बढ़कर ये सब कुछ हासिल करने लगा, और लंदन के फराख माहौल में कुछ हासिल कर लेना मुश्किल काम नहीं था। दौलत की फ़िक्र नहीं थी, मेरा अपना कारोबार बहुत वसी था। वालिद साहब दूसरी शादी करके मुतमईन हो गए थे। फिर मेरे मैनेजर ज़हीर अली साहब ने मुझे इत्तला दी कि मेरी दूसरी माँ का भी इंतकाल हो गया और वालिद साहब शदीद बीमार हैं। लेकिन ये इत्तला मेरे लिए क्या दिलचस्पी रखती। मैंने उसे पढ़ा और ज़ाया कर दिया। दूसरी माँ से कोई औलाद नहीं हुई थी, इसलिए जायदाद का कोई झगड़ा ही नहीं था। अब तो मैं वालिद साहब को भी तकरीबन भूल ही गया था। कमी किस चीज़ की थी जो फजूल बातों को याद रखा जाए। मुझे तो उस वक्त भी कोई एहसास नहीं हुआ जब मुझे वालिद साहब के इंतकाल का तार मिला। मैं उस वक्त मेरी नामी दोशीज़ा के साथ महवे ऐश था। पुर्तगाल की कीमती शराब के 2 जाम और एक स्पेनी डेला नामी लड़की के आतिशी बदन के जाम ही जाम। मैंने तार फाड़ कर फेंक दिया और डेला के बदन के पेचो खम शुमार करने लगा। बस इतनी सी बात। यूँ 18 साल गुजर गए। हर चंद लंदन की ज़िंदगी को मैं दिन रात अपने बदन का खून दे रहा था, लेकिन खून की कमी पूरा करने के लिए बेइंतहा दौलत थी, और दौलत खून कम नहीं होने देती। अब तो मैं जवान हुआ था। जो कुछ हुआ था वो तो बचपन की बात थी, अभी तो जवानी के किस्से बाकी थे। लेकिन वाक़यात के भंवर इंसानी क़ुव्वत के ताबे नहीं होते। बिलाखिर मुझे अपने वतन वापस आना पड़ा। ज़हीर अली साहब का भी इंतकाल हो गया था और उन्होंने अपना कारोबारी निज़ाम अपने बेटे मुनव्वर अली के सुपुर्द कर दिया था। मुनव्वर अली ने मुझे लिखा कि चंद कानूनी पेचीदगियाँ हो गई हैं, जिन्हें दूर करने के लिए मेरी वतन वापसी ज़रूरी हो गई है। मुझे ये बात पसंद नहीं आई थी, लेकिन मेरे हिंदुस्तानी दोस्त हामिद रज़ा ने मुझे समझाते हुए कहा, आखिर तुम्हें वतन से इतनी उलझन क्यों होती है? ये रंगरलियाँ वहाँ कहाँ? मैंने कहा, गधे हो बिल्कुल। हामिद रज़ा हंसकर बोला, वो क्यों? क्या तुम्हें हिंदुस्तान बिल्कुल याद नहीं रहा? किसी हद तक। बेवकूफ़ आदमी, जो लुत्फ़ वहाँ की फ़िज़ाओं में है यहाँ कहाँ? हसीन और जवान कंवारियाँ एक नया जहाँ रखती हैं, तुम लंदन भूल जाओगे। यहाँ की लड़कियों में क्या रखा है? मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, बल्कि तुम मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो। चलकर देख लो, वापस भी आ सकते हो।
लेकिन एक शर्त पर। वो क्या? तुम्हें भी मेरे साथ चलना होगा। भाई अगर तुम तस्लीम करो तो एक बात कहूँ, हामिद रजा बोला। ज़रूर कहो। मैं तो यहाँ भी तुम्हारे ही टुकड़ों पर पल रहा हूँ, वहाँ भी मेरा बोझ तुम्हें ही उठाना पड़ेगा, सोच लो। ये मत कहना कि मैं तुम्हें बेवकूफ़ बनाकर खा रहा हूँ, हामिद रजा ने कहा और मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया। बस इतनी सी बात? तू मेरा दोस्त है हामिद, और खुदा का शुक्र है कि मेरे पास दौलत बहुत है। ये भी कोई बात हुई? बात तो है, तुम्हें समझाने बुझाने वाला कोई नहीं है। वहाँ तुम्हारे अजीज़ व अकारिब होंगे। तू मुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ है, लेकिन यार तुझे मेरा एक काम करना होगा। वो क्या? मेरी ज़मीनों और जायदाद के झगड़े तुम्हें निपटाने होंगे। यूँ समझ ले कि तू मेरा कायम मुकाम होगा और मैं सिर्फ आज़ादी पसंद करूँगा। मुझे मंजूर है, लेकिन इसके लिए तुम्हें मुझे मुलाजिम रखना होगा ताकि मेरी एक कानूनी हैसियत भी हो जाए। अगर तू इसमें खुश है तो ठीक है, मुझे क्या एतराज़ हो सकता है, मैंने कहा। और फिर 2-3 दिन के अंदर रज़ा को मैंने वो हैसियत दे दी जिसका उसने इजहार किया था। उसके बाद ज़रूरी तैयारियां करके हम चल पड़े। 18 साल के बाद वतन की सरजमीन पर कदम रखते हुए अजीब सा महसूस हुआ था। बचपन की बहुत सी यादें ताज़ा हो गई थी। अजीज़ व अकारीब की एक फ़ौज ने मेरा इस्तकबाल किया था। रिश्ते गिनवाए गए थे। मैंने अखलाकन उन सबको बर्दाश्त किया और कई दिनों तक उनके हाथों में खिलौना बना रहा। शहर में मेरी एक अजीमोशान कोठी थी और उसके अतराफ में मेरे अजीज़ों के मकानात फैले हुए थे जो दिन रात हमलावर होते रहते थे। चंद रोज़ तो मैंने उन्हें बर्दाश्त किया और फिर उसके बाद उनसे खुश्क रवैया इख्तियार कर लिया। मैंने उनसे माजरत करते हुए कहा कि मैं अब अपनी कारोबारी मसरूफियात में तवज्जो देना चाहता हूँ, इसलिए वो लोग मुझे तन्हा छोड़ दें। तरह तरह की बातें हुई, लेकिन मुझे उनकी कब परवाह थी। ज़हीर अली के बेटे मुनव्वर अली ने मुझसे मुलाकात करके कारोबारी तफसीलात बताईं तो मैंने हामिद रज़ा को पेश कर दिया। इनकी हैसियत मेरी मानिंद है, जो कुछ करना है इनसे मदद लो। मैं ज़रा आज़ादी पसंद हूँ। बेहतर जनाब, जहाँ मेरी ज़रूरत पेश आए मैं साथ हूँ। तुम अपनी सारी उलझनें इनसे कह सकते हो। मैंने अपना बोझ हामिद रज़ा के कंधों पर रख दिया। इन सारे कामों से निमट कर मैंने हामिद रज़ा से कहा, यार ये तो सब कुछ हो गया, लेकिन अब मेरे लिए भी तो कोई बंदोबस्त करो। सब्र करो मेरे दोस्त, ज़रा से हालात तो काबू में आ जाएं, बाकी बंदोबस्त भी हो जाएगा। तुम ऐसा करो, अपनी जागीर घुमाओ। मशवरा तो ठीक है, मुनव्वर अली से कहकर मेरे लिए बंदोबस्त कर दो। मैं अदलपुर जाऊंगा, मैंने कहा और हामिद रज़ा ने गर्दन हिला दी। अदलपुर मुझे याद था, पहले हम वहीं रहते थे। ज़रूरी तैयारियों के बाद मैं अदलपुर रवाना हो गया। वहाँ के कारिंदे को मेरी आमद की तिला दे दी गई थी। सीधे साधे कस्बे के माहौल में रहने वालों ने मुझे खुशामदीद कहा और मुझे बचपन के वाक़यात याद आने लगे। हमारी एक हवेली भी तो थी यहाँ, मैंने दिलावर खान से पूछा। पहली कोठी की बात कर रहे हैं सरकार? हाँ, वो जूं की तूं है। अब तो उसके करीब भी कोई आबादी नहीं है, दिलावर खान ने बताया। क्यों? मैंने पूछा। सरकार भूल गए, बचपन की बात है। वो हवेली आसेब ज़दा है। आसेब क्या चीज़ होती है? जिन भूत सरकार, ये बात तो आपके दादा के ज़माने से मशहूर थी। पहली हवेली तो 100 साल से वीरान पड़ी है। ओह, लेकिन मैं इन चीज़ों का कायल नहीं हूँ। क्या मतलब सरकार? मुझे तन्हाई पसंद है। अगर हवेली पसंद आई तो मुमकिन है मैं वहीं क़याम करूँ। अरे नहीं सरकार, हमारे बड़े पागल तो नहीं थे जो पहली हवेली को इस तरह छोड़ देते। हमें आपकी ज़िंदगी अजीज़ है। दिलावर खान, मैं उस हवेली को देखूंगा, मगर कोई आपके साथ वहाँ जाने को तैयार नहीं होगा सरकार। क्या मतलब? बड़े डरावने किस्से हैं वहाँ के, साला साल हो गए। लोग वहाँ से गुजरते हुए भी डरते हैं, तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मेरे जहन में हवेली जाने का भूत सवार हो गया। तो दिलावर खान ने कह दिया कि वो मेरे लिए वहाँ किसी को जाने पर मजबूर नहीं कर सकता, और मैंने फैसला कर लिया कि खुद ही वहाँ जाऊँगा। चुनाचे में तैयारी करके चल पड़ा। बचपन में एक बार मैंने ये हवेली देखी थी और मेरे जहन में उसके खदोखाल जाग रहे थे। हवेली आबादी से तकरीबन 3 मील दूर थी। मैं ये फासला तय करके बिलाखिर पहली हवेली के पास पहुंच गया। मेरे अजदाद की तामीर की हुई ये पुरशिको इमारत आज भी ज्यों की त्यों मौजूद थी। उसके बड़े दरवाजे पर एक कुफल पड़ा हुआ था जिसकी चाबी भी उसके नज़दीक ही लटकी हुई थी। तकरीबन 8 इंच लंबी उस चाबी से मैंने ताला खोला और वजनी किवाड़ों को धक्का दिया तो वो खुल गए। अंदर की फिजा में कोई सीलन, कोई घुटन नहीं थी। इंतहाई मजबूत, पायदार और वसी हवेली थी। मैं उसके एक एक कमरे का जायज़ा लेता रहा।
बिलाशुबा ये वीरान हवेली हैबतनाक थी। इसे देखकर अजीब सी कैफियत का एहसास होता था, ताहम मैं खौफजदा नहीं था। पूरी हवेली का जायजा लेने में काफ़ी वक्त सर्फ हो गया। फिर मैं उसके अकबी बाग की तरफ निकल गया। उजाड़ बाग में बहुत से दरख्त थे, लेकिन खुश्क और सूखे हुए। किसी दरख्त में नई कोंपलें भी फूट रही थी। उसी सिमत मुलाजिमों के मकानात भी थे, लेकिन एक मकान की चिमनी से धुआं निकलते देखकर मैं चौंक पड़ा। इस वीरान हवेली में किसी का वजूद मेरे लिए हैरतनाक था। अगर मैंने मशरक़ी फ़िज़ा में ज़िंदगी गुजारी होती तो मुमकिन है यह किस्से मेरे लिए भी उतने ही हैबतनाक होते जितने मकामी लोगों के लिए। लेकिन मैं इन फजूलियात से दूर ही रहा था, इसलिए मुझे उनसे कोई वाकफियत नहीं थी। चुनाचे मैं उस छोटे से मकान की तरफ बढ़ गया। मैंने मकान के बंद दरवाजे पर दस्तक दी और चंद साथ इंतज़ार करता रहा। दूसरी बार दस्तक देने पर अंदर से एक मर्दाना आवाज़ उभरी। कौन है? दरवाज़ा खोलो, मैंने भारी आवाज़ में कहा, और चंद लम्हे के बाद दरवाज़ा खुल गया। बदबू का एक भपका बाहर निकला था, और उसके बाद दरमियाने कद-ओ-क़ामत का एक देहाती, जिसके कद-ओ-ख़ाल सादा से थे, वो मासूम निगाहों से मुझे देखने लगा। जी सरकार, उसने मुझसे पूछा। कौन हो तुम? लालू है हमारा नाम सरकार। इस वीरान हवेली में तन्हा रहते हो? हाँ सरकार। किसकी इजाज़त से यहाँ रहते हो? इजाज़त तो किसी से नहीं ली है माई बाप, और कोई ठिकाना नहीं मिला तो हम यहाँ रहने लगे। फिर यहाँ और तो कोई आता ही नहीं। खाते पीते कहाँ से हो? बस सरकार, सामान ले आते हैं बस्ती से, यहीं पका लेते हैं। पर आप कौन सरकार? उसने आजिज़ी से पूछा। मुझे उसकी सादा निगाहें अपना जायज़ा लेती हुई महसूस हुई थी। मैं इस हवेली का मालिक हूँ। आप? उसने हैरानी से कहा, और फिर उसके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। बड़े सरकार के पोते होंगे आप। कौन बड़े सरकार? सरकार हमीदुद्दीन खान साहब, उसने कहा, और मैंने गहरी सांस ली। दरहकीकत मेरे दादा का नाम था। तुम्हारा ख्याल ठीक है। धन्यवाद सरकार। किसी ने इस हवेली की खबर तो ली, वरना इस खानदान के दूसरे लोग तो इसे भूल ही गए थे। तुम उन्हें कैसे जानते हो लालू? मैंने पूछा। हम भी पुरखों से यहाँ रहते थे सरकार। हमारे माता पिता भी यहीं रहते थे। हमने इसी हवेली में जन्म लिया था। सरकार के खादिमों में से हैं, उसने हाथ जोड़ते हुए कहा। तुम्हारे माता पिता कहाँ गए? मर गए बेचारे। अभी संसार में हमारा कोई नहीं है, अकेले रह गए हैं। आप मालिक हैं, अगर आप इजाज़त देंगे तो यहाँ पड़े रहेंगे, नाराज़ होंगे तो कहीं चले जाएंगे। मैंने पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिलाई और गौर से लालू को देखने लगा। मैंने उसे अपने साथ आने का इशारा किया, और वो चुपचाप मेरे साथ आगे बढ़ाया। मैं उसे एक साफ़ सुथरे कमरे में ले गया। लालू, अगर मैं यहाँ रहना चाहूँ तो तुम्हें कोई एतराज़ तो ना होगा? अरे सरकार, कैसी बातें कर रहे हैं आप? मालिक होकर नौकरों से ये सवाल कर रहे हैं। वो हाथ जोड़कर आजिज़ी से बोला। तुम यहाँ मेरे लिए ज़रूरी चीज़ों का बंदोबस्त कर सकते हो? जो हुक्म देंगे सरकार। सोच लो लालू, तुम्हें मेरे लिए बहुत कुछ करना होगा। पुरखों से आपके गुलाम हैं माई बाप। ये तो लालू की खुशनसीबी होगी कि आप उससे फिर कोई काम लें। वो बोला। मेरे खाने पीने का बंदोबस्त सब हो जाएगा सरकार। इसके अलावा एक काम और, मैंने गहरी निगाहों से देखते हुए कहा, और वो सवालिया निगाहों से मुझे देखने लगा। लालू, तुम्हें मेरे लिए बस्ती की खूबसूरत लड़कियों का बंदोबस्त करना होगा। इस काम के एवज़ जो कुछ तुम मांगोगे मैं तुम्हें दूंगा, वादा करता हूँ। लालू थोड़ी देर सोचता रहा, फिर उसकी धुंधलाई हुई आंखों में चमक पैदा हो गई। उसके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। ये भी हो जाएगा सरकार, वादा करता हूँ। अरे जीते रहो लालू, अगर ये बात है तो तुम मेरे नौकर नहीं दोस्त हो। लेकिन देखो, काम राजदारी से चलना चाहिए। मैं तुम्हें इसकी तरकीब बताऊंगा। अब तुम यूं करो कि हवेली में एक उम्दा सा कमरा मेरे लिए साफ़ कर दो। आइए सरकार, हम आपकी आराम की जगह बताएं। वहाँ सब कुछ मौजूद है, लालू ने कहा, और मैंने गर्दन हिला दी। इस आदमी के मिल जाने से मुझे बहुत खुशी हुई थी। लालू जिस कमरे में मुझे ले गया उसे मैंने देखा नहीं था। यह ख्वाबगाह थी। इसमें आला दर्जे का फर्नीचर मौजूद था। हर चीज़ करीने से सजी हुई थी। बैठ जाओ दोस्त, लो पहले ये पैसे रखो और मेरी ज़रूरत का सामान ख़रीद लाओ। तुम्हें मेरे लिए सब कुछ करना होगा। हाँ लालू, ये तो बताओ, ये हवेली बस्ती में आसेबज़दा क्यों मशहूर है? वीरान जो पड़ी रहती है सरकार। लोग ऐसी जगहों को भूत प्रेत का घर बना देते हैं। तुमने कोई आसेब यहाँ देखा? कैसी बातें कर रहे हैं सरकार, यहाँ हमारे अलावा कोई नहीं आया। लोगों का काम है, जिसका जो दिल चाहता है कह देता है। यहाँ यह हवेली बहुत अरसे से वीरान है और कोई भी इधर का रुख नहीं करता। इतनी आलीशान हवेली खाली क्यों पड़ी है लालू?
کیا تمہیں اس بارے میں کچھ پتا ہے؟ ہاں سرکار، ایک کہانی سنی تو ہے اس بارے میں۔ آپ کے خاندان کی کہانی ہے، آپ نے نہیں سنی؟ لالو نے پوچھا۔ نہیں، کیا کہانی ہے، مجھے سناؤ۔ زیادہ تو نہیں معلوم سرکار، بس اتنا سنا ہے کہ آپ کے خاندان کی کسی فرد کو ایک چمارن سے عشق ہو گیا تھا۔ بڑی سندر تھی وہ سسری بھی، نیچ ذات کی ہو کر اونچی بننے کے خواب دیکھتی رہی تھی۔ بہت عرصے تک تو یہ عشق خاموشی سے چلتا رہا، پھر آپ کے خاندان کے اس مرد نے ایک دن اس خوبصورت چمارن کو اچھا جوڑا پہنایا اور گھر لے آیا۔ اس نے کہا تھا کہ اس نے بڑے خاندان کی اس لڑکی سے شادی کر لی ہے۔ چمارن کا ایک بھائی تھا جو بہن کے ساتھ اس حویلی میں آ گیا تھا۔ نہ جانے کس طرح تمہارے خاندان والوں کو پتہ چل گیا کہ وہ چمارن ہے۔ بس پھر کیا تھا، دونوں بہن بھائی کو زندہ اسی حویلی میں دفن کر دیا گیا۔ کسی کو کانو کان خبر تک نہیں ہوئی تھی۔ اس کے بعد سے اس حویلی کو آصف زدہ قرار دے دیا گیا اور تمہارے خاندان کے لوگوں نے اسے خالی کر دیا۔ گویا یہ صرف ایک وہم کی کہانی ہے، میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ ہاں صاحب جی، ساری کہانی وہم کی ہے، لیکن ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں لالو۔ وہ کیسے سرکار؟ لالو نے پوچھا۔ اس حویلی کو اب اور زیادہ آصف زدہ ہونا چاہیے، لیکن اس کے آصف ہم اور تم ہو گئے، میں نے مسکرا کر کہا۔ وہ گہری نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ اور گاؤں کی کنواری لڑکیاں اٹھ کر یہاں آیا کریں گی۔ آصف کی بات ہے، کوئی کیا کر سکے گا؟ یہ میرا کام ہے سرکار، آپ بالکل فکر نہ کریں۔ بس ٹھیک ہے، تم جاؤ اور پہلے کھانے پینے کا بندوبست کر لو، اس کے بعد ہم پہلا شکار کریں گے، میں نے کہا، اور وہ خاموشی سے چلا گیا۔ رات میں نے اسی حویلی میں گزاری۔ مجھے تو کسی آصف نے نہیں ستایا تھا۔ دوسری صبح لالو نے عمدہ ناشتہ پیش کیا۔ میں اس سلسلے میں ایک دلچسپ پروگرام بنا چکا تھا اور میں نے سوچا تھا کہ حامد رضا کو بھی اپنے اس پروگرام سے آگاہ نہیں کروں گا۔ ممکن ہے اس پر شرافت کا بھوت سوار ہو جائے، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ تقدیر میری برائی کے جواب میں میرے لیے برائی تجویز کر چکی ہے اور میں اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے گڑھا کھود چکا ہوں۔ دوسرے دن میں لوگوں کو دکھانے کے لیے واپس بستی پہنچ گیا۔ کارندے نے مجھے دیکھ کر شکر کا سانس لیا۔ ہم نے ساری رات جاگ کر کاٹی ہے سرکار، کارندے نے کہا۔ کیوں بھائی؟ میں نے ہنس کر پوچھا۔ پوری بستی میں ایک بھی بانکا ایسا نہیں نکلے گا جو اس حویلی کی طرف جانے کی حامی بھر لے۔ بس اسی لیے ہم پریشان تھے کہ خدا نہ کرے کہ آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی مجھے، لیکن حویلی واقعی آصف زدہ ہے۔ ایسے ایسے واقعات پیش آئے کہ میں حیران ہوں۔ ہے نا سرکار، ہم نے جھوٹ نہیں کہا تھا۔ اچھا، اب تم میری واپسی کا بندوبست کر دو، میں جا رہا ہوں، میں نے کارندے سے کہا، اور ان لوگوں کو دکھانے کے لیے میں بستی سے واپس چل پڑا۔ لیکن پھر ایک لمبا چکر کاٹ کر میں حویلی پہنچ گیا جہاں میرا دوست لالو میرا انتظار کر رہا تھا۔ دوپہر کا کھانا تیار ہے سرکار، اس نے کہا۔ دوپہر کے کھانے کی چھوڑو، رات کے کھانے کے لیے تو نے کیا کیا ہے لالو؟ میں نے معنی خیز انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ میرا مطلب سمجھ کر لالو کے ہونٹوں پر بھی ایک پراسرار مسکراہٹ پھیل گئی۔ رات کے لیے تو ایسے شکار کا بندوبست کیا ہے سرکار کہ روح بھی خوش ہو جائے گی۔ رات تو آنے دو، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا بھائی ٹھیک ہے، رات بھی کتنی دور ہے، دیکھ لیں گے، میں نے کہا اور حویلی کے مختلف گوشے دیکھنے لگا۔ میں نے فیصلہ کیا تھا کہ تھوڑے دن یہاں عیش کرنے کے بعد اس حویلی کی مرمت کرا کے اسے پھر آباد کروں گا۔ اتنی عمدہ جگہ تھی کہ بس کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ شام ہو گئی، لالو اپنے مکان میں موجود نہیں تھا۔ شاید وہ شکار کی تلاش میں نکلا تھا۔ دیکھنا یہ تھا کہ وہ کیا تیر مار کر آتا ہے۔ ویسے گاؤں کی الڑ دوشیزاؤں کو دیکھ کر منہ میں پانی تو بھر آیا تھا۔ طویل عرصے کے بعد میری آرزو پوری ہونے جا رہی تھی۔ ہندوستان آنے کے بعد تو تجرد کی زندگی بھی گزارنی پڑی تھی۔ بالآخر رات ہوئی، میں اپنے مخصوص کمرے میں بیٹھا لالو کا ہی منتظر تھا کہ وہ لے کر آ گیا۔ ارے تم کب واپس آئے؟ بہت دیر ہو گئی سرکار۔ اور میرے کام کا کیا ہوا؟ ہو گیا سرکار، وہ مسکرا پڑا۔ اور تو نے آ کر مجھے بتایا بھی نہیں، میں نے بے صبری سے کہا۔ رات تو ہو جائے سرکار، ابھی کیا جلدی ہے، کھانا کھائیں اور پھر آرام سے اپنا کام دیکھیں، لالو نے کہا، اور میں نے ایک طویل سانس لی۔ الٹا سیدھا کھانا کھایا اور پھر سیر ہو گیا۔ تب لالو نے مجھے ساتھ آنے کا اشارہ کیا اور میں اس کے ساتھ کمرے سے باہر نکل آیا۔ کہاں ہے وہ؟ میں نے پوچھا۔ دوسرے کمرے میں سرکار، آئیے، وہ بولا، اور میں اس کے ساتھ حویلی کے ایک کمرے میں داخل ہو گیا۔ کمرے میں ایک تابوت رکھا ہوا تھا۔ لالو نے اس کی طرف اشارہ کیا اور بولا، اسے کھول لیجئے۔ یہ تابوت کہاں سے آیا؟ میں نے سوال کیا۔ بس یہ میرا کام تھا سرکار، آپ اس بارے میں تفصیل نہ پوچھیں، اسے کھولیں پھر مجھے بتائیں کہ میں نے کیسا کام کیا ہے۔
لالو نے کہا اور میں نے آگے بڑھ کر تابوت کا قفل کھول لیا۔ اندر نگاہ ڈال کر میں حیران رہ گیا تھا۔ سرخ لہنگے، پیلی چولی میں ایک آتشی بدن محو استراحت تھا۔ اس کے خد و خال اتنے حسین تھے کہ ان پر نگاہ نہیں ٹھہرتی تھی۔ بڑی بڑی آنکھیں بند تھیں اور ان پر پلکوں کی جھالر لہرا رہی تھی۔ چہرے پر ایسی آتشی تمتماہٹ تھی کہ بس جان جاتی تھی۔ میں نے ایسا حسن اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ میں اسے دیکھتا رہ گیا۔ کیسی ہے سرکار؟ لالو کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ کیا یہ سو رہی ہے؟ بے ہوش ہے سرکار، اسے ہوش میں لے آئیں، میں چلتا ہوں، لالو نے کہا اور باہر نکل گیا۔ میں نے اس کے لوچدار بدن کو تابوت سے باہر نکالا اور پھر اسے بازو میں اٹھائے باہر نکل آیا، اور چند لمحے کے بعد میں اپنے کمرے میں تھا۔ یہاں لا کر میں نے اسے بآہستگی بستر پر لٹا دیا اور پھر پانی کے چھینٹے اس کے چہرے پر مارنے لگا۔ میرا دل فرط مسرت سے جھوم رہا تھا۔ اتنی حسین لڑکی اگر میرے وجود کو قبول کر لے تو لطف آ جائے، میں سوچ رہا تھا۔ چند لمحے کے بعد اس کی پلکیں پھڑپھڑانے لگی اور اس نے اپنی گلابی آنکھیں کھول دی۔ خدا کی پناہ، کیا سحر تھا! اس کی آنکھوں میں کیسی کشش تھی! میں دیوانہ ہو گیا، میں مسحور ہو گیا تھا۔ تب اس کی آواز کا ترنم ابھرا۔ تم کون ہو؟ میں سلطان ہوں، میرا نام سلطان ہے۔ میں کہاں ہوں؟ اس نے پوچھا۔ میرے پاس، فکر مند نہ ہو، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ میں تمہیں چاہتا ہوں، تم سے محبت کرتا ہوں۔ اور میرے ان الفاظ سے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی، ایک عجیب سی مسکراہٹ۔ اب وہ پوری طرح جاگ گئی تھی۔ مجھے یہاں کون لایا؟ اس نے پوچھا۔ میں، اس لیے کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو؟ ہاں۔ اور پھر چھوڑ دو گے؟ نہیں، میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ وعدہ کرو۔ میں وعدہ کرتا ہوں۔ میں نے محبت سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ میں اس کے مخملی ہاتھ کو سہلاتا رہا۔ پھر میں نے بڑے پیار سے اس سے پوچھا، تمہارا کیا نام ہے؟ نام؟ اس نے پرخیال لہجے میں پوچھا اور پھر گردن جھٹک کر بولی، مجھے پتہ نہیں، تم ہی مجھے کوئی نام دے دو۔ تمہاری یادداشت کو کیا ہوا؟ میں نہیں جانتی۔ اچھا، میں تمہیں یاسمین کہوں گا، ٹھیک ہے؟ ہاں۔ اس نے محبوبانہ انداز میں گردن ہلا دی اور پھر سہارے کے لیے ہاتھ اٹھا دیا۔ میں نے اسے سہارا دے کر بٹھا دیا۔ اس کے انداز میں کسی قدر سوچ کا عنصر تھا۔ پھر اس نے اپنے لباس کی طرف دیکھا اور بولی، مجھے یہ لباس کس نے پہنایا ہے؟ کیا مطلب؟ یہ میرا لباس تو نہیں ہے، میں تو ایک پڑھی لکھی لڑکی ہوں۔ میرا لباس، اس لباس سے تو دیہاتی پن جھلکتا ہے۔ میں اس کی ان باتوں پر حیران رہ گیا تھا۔ نہ جانے یہ کون لڑکی ہے اور لالو کہاں سے اٹھا لایا ہے۔ بہرحال اس کے حسن نے مجھے دیوانہ کر دیا تھا۔ میں اسے دلاسا دیتا رہا اور پھر میں نے اس سے محبت بھری باتیں شروع کر دی۔ اس نے میری کسی بات کا برا نہیں مانا تھا اور نہ ہی اس جگہ کے بارے میں کسی تشویش کا اظہار کیا تھا۔ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھتا رہا۔ جب میں نے اس کے مرمری بدن کو آغوش میں لیا تب بھی اس نے بڑی اپنائیت سے میری پذیرائی کی اور میری آغوش میں سما گئی۔ مجھے اس کی توقع نہیں تھی۔ میں سرشار ہو گیا۔ ساری رات میں اسے سینے سے لگائے رہا تھا۔ مجھے تو گویا ایک گوہر بے بہا مل گیا تھا۔ اور پھر صبح ہو گئی۔ لالو نے ادھر کا رخ نہیں کیا تھا، لیکن اب کھانے پینے کا معاملہ تھا۔ میں نے خود اسے تلاش کیا، لیکن لالو کا پوری حویلی میں کوئی نشان نہیں تھا۔ پہلی بار اس کے کوارٹر میں گیا، لیکن یہاں کئی انچ خاک پڑی ہوئی تھی۔ لالو تو وہاں موجود نہیں تھا اور یوں لگتا تھا جیسے عرصے سے یہاں کوئی نہ آیا ہو۔ یہ کمبخت کہاں اور کیوں بھاگ گیا؟ یہ تو بڑی تشویش کی بات تھی۔ آخر وہ فرار کیوں ہو گیا؟ دوپہر تک انتظار کے باوجود وہ نہ آیا تو میں نے کچن خود تلاش کیا، لیکن کوئی چیز نہ ملی۔ میں پریشان ہو گیا۔ تنہا ہوتا تو گزارا کر بھی لیتا، لیکن یاسمین کی موجودگی۔ کیوں پریشان ہو سلطان؟ اس نے پوچھا۔ یہاں ایک ملازم تھا، نہ جانے کہاں چلا گیا۔ کیا ہم یہاں رہیں گے؟ اس نے پوچھا۔ اب نہیں، اب یہاں کیسے رہ سکتے ہیں؟ لیکن کیا تم میرے ساتھ شہر جانا پسند کرو گی؟ ہاں، ہم شہر چلیں گے، وہ بولی اور میں اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ ان آنکھوں میں پتلیوں کے عین درمیان مجھے دو سرخ نقطے نظر آئے تھے اور ان نقطوں میں کوئی ایسی بات تھی جو مجھے مسحور کر دیتی اور یوں لگتا جیسے میں اس کے سامنے کوئی کمتر چیز ہوں یا اس کی ذات مجھ پر حاوی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اسے شہر لے جانے کی پیشکش بھی میری اپنی نہیں تھی۔ کسی غیر مرئی قوت نے میرے اندر سے الفاظ ادا کرائے تھے جنہیں اس نے منظور کر لیا تھا۔ اس کی آنکھوں نے مجھے تحریک دلائی اور میں ایک گہری سانس لے کر بولا، ہمیں شہر میں ہی سکون نصیب ہوگا۔ شہر میں تمہاری رہائش گاہ ہے؟ ہاں، ایک خوبصورت کوٹھی۔ تو پھر چلو، ہم وہاں چلیں گے۔ یہ ویران حویلی ہمارے قابل نہیں ہے، یہاں رہنا ٹھیک نہ ہوگا۔ کیا ہم ابھی چلیں؟ ہاں چلو۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی
اور بادلے نخواستہ میں بھی تیار ہو گیا۔ سواری کا کوئی بندوبست نہیں تھا، مجھے اس کی نزاکت کا خیال تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ وہ پیدل کس طرح سفر کرے گی، لیکن اس کے باوجود میں باہر نکل آیا۔ حویلی کے بڑے پھاٹک سے نکلتے ہوئے مجھے کمبخت لالو کہیں نظر نہ آیا۔ نہ جانے کہاں مر گیا تھا، نہ جانے کیوں بھاگ گیا تھا۔ پھر ایک احساس میرے ذہن میں ابھرا، یہ لڑکی ممکن ہے اسی بستی سے لائی گئی ہو۔ کیا اس کے گھر والے اس کی تلاش میں نہیں ہوں گے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں راستے میں دھر لیا جاؤں، کوئی نہیں مانے گا میں کون ہوں، اچھی خاصی مصیبت بن جائے گی۔ اس احساس کے تحت میں نے اس کی طرف دیکھا اور وہ بھی میری طرف دیکھ کر مسکرا دی۔ آپ یقین کریں میرے ذہن سے وہ سوال ہی نکل گیا جو میں اس سے کرنا چاہتا تھا۔ عجیب طرح سے وہ میری سوچ پر حاوی ہو گئی تھی۔ ہم دونوں ایک طویل سفر کر کے بالآخر ایک ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں سے شہر جانے کا بندوبست ہو سکتا تھا۔ اس کی طرف سے کوئی حرکتیں آڑے نہیں آئی تھی۔ عزیز و اقارب کے درمیان گھری ہوئی شہر کی کوٹھی میں پہنچ کر میں نے اطمینان کی سانس لی۔ حسین یاسمین کو اس کوٹھی میں دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی اور میں اسے پوری کوٹھی دکھاتا رہا۔ یاسمین اس کوٹھی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی تھی۔ بہت خوبصورت کوٹھی تھی، بہت خوبصورت کوٹھی ہے، لیکن اس کے شائع نشان لباس نہیں ہے میرے پاس۔ لباس کا کیا ہے جانے من، آج ہی بندوبست ہو جائے گا۔ یہ تمہاری بلکہ ہماری خوابگاہ ہے، آرام کرو، میں تمہارے لیے لباسوں کا بندوبست کرتا ہوں، میں نے کہا اور اسے خوابگاہ میں چھوڑ کر باہر نکل آیا۔ لیکن جو ہی وہ میری نگاہوں سے اوجھل ہوئی، اچانک میں نے محسوس کیا کہ میری آنکھوں سے جیسے مکڑی کا کوئی جالا سا ہٹ گیا ہے۔ اب میں اپنے طور پر سب کچھ سوچ سکتا تھا۔ اب میں سوچ رہا تھا، یہ سب کیا ہے؟ یہ اچانک میرے اوپر نیند کسی کیفیت کیوں طاری ہو گئی ہے؟ میں کھویا کھویا سا کیوں ہو گیا ہوں؟ لڑکی بلا شبہ لاکھوں میں ایک ہے، لیکن کبھی حسیناؤں نے یوں میری کھوپڑی پر راج تو نہیں کیا۔ میں عورت کو صرف عورت رکھنے کا قائل ہوں۔ اس حویلی سے اس طرح چلے آنے پر بھی مجھے حیرت ہوئی۔ میں نے تو کچھ اور ہی سوچا تھا۔ میں نے تو فیصلہ کیا تھا کہ اس بھوت گھر میں بھوت بن کر رہوں گا، ایک ایسا بھوت جسے نوجوان لڑکیوں سے دلچسپی ہو، اور ہر رات ایک نوجوان لڑکی اس بھوت گھر کی مہمان رہے گی۔ یہ سارا منصوبہ نہ جانے کیوں میرے ذہن سے نکل گیا۔ یاسمین نے سارا کھیل بگاڑ دیا تھا اور وہ کمبخت لالو نہ جانے کہاں فرار ہو گیا تھا۔ مجھے یہ تو بتا دیتا کہ اسے کہاں سے لایا ہے، اور کہیں اس لڑکی کی گمشدگی کوئی بڑی مصیبت نہ کھڑی کر دے۔ دیر تک میں اس انداز میں سوچتا رہا اور پھر اچانک میری فطرت اود کر آئی۔ میں بھی کتنا احمق ہوں، خواہ سوچوں کے جال میں پھنس گیا ہوں۔ وہ ایک خوبصورت لڑکی ہے اور بس، اور اتنی خوبصورت ہے کہ ایک آدھ ماہ بھی اس کے ساتھ گزارا جا سکتا ہے، پھر کیا پرواہ ہے، آنے والا وقت جیسا بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ میں اس سے لباس کا وعدہ کر کے آیا تھا، اس لیے میں نے ایک ملازم کی ڈیوٹی لگائی اور پھر یاسمین کے لیے بے شمار جوڑوں اور ساڑیوں کا بندوبست ہو گیا۔ ایک حسین ساڑی زیب تن کر کے اس کی تو شخصیت ہی بدل گئی۔ ایسی حسین، ایسی دلکش نظر آئی وہ کہ میں دانتوں میں انگلی دبا کر رہ گیا۔ وہ ایک الہڑ دیہاتی دوشیزہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی تھی۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بے مثال، میں نے بے اختیار جواب دیا، اور اس کے بعد میں نے اسے آغوش میں گھسیٹ لیا۔ میں خود کو گھاٹے میں نہیں سمجھ رہا تھا۔ یاسمین جو لباس پہنتی سچ کر رہ جاتی۔ میں نے ملازموں سے منع کر دیا تھا کہ کسی کو میری آمد کے بارے میں نہ بتایا جائے۔ میں اس کے ساتھ سکون کے لمحات گزارنا چاہتا تھا۔ اس شام میں اسے سیر کرانے بھی لے گیا۔ ارد گرد بہت سے لوگوں کی نگاہوں نے ہمارا تعاقب کیا۔ یاسمین سرخ ساڑی میں شعلہ جوالا لگ رہی تھی۔ میں بہت خوش واپس آیا، لیکن جب کوٹھی میں داخل ہوا تو ہمارے رشتے کے ایک خالو صاحب اپنے خاندان کے ساتھ موجود تھے۔ ان کی صاحبزادی جمیلہ خاتون بھی ان کے ساتھ تھی اور 17-18 سنگھار کر کے آئی تھی۔ خالو صاحب مجھے دیکھ کر پرتپاک انداز میں کھڑے ہوئے اور یاسمین کو دیکھ کر بیٹھ گئے۔ جمیلہ خاتون کی بھی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ خالو جان نے البتہ فوراً زبان کھول دی۔ کہاں رہتے ہو میاں؟ نظر نہیں آتے؟ اس خاندان میں رشتہ داروں سے ایسی بے اعتنائی تو نہیں برتی جاتی کہ ملنا جلنا بھی نہ ہو؟ اوہ خالو جان، میں یہاں نہیں تھا۔ پھر کہاں تھے؟ جاگیر پر گیا ہوا تھا، میں نے جواب دیا۔ تنہا گئے تھے سلطان؟ کسی کو ساتھ لے لیا ہوتا؟ خالو جان نے کہا، لیکن اس دوران وہ سب یاسمین کو گھورتے رہے تھے۔ میں بچہ تو نہیں ہوں، سارے بچے یہی کہتے ہیں، اور یہی ان کے بچپن کی علامت ہوتی ہے، خالو جان نے کسی قدر زہریلے لہجے میں کہا۔ بہرحال مجھے وہاں کوئی دقت نہیں ہوئی۔ یہ کون ہے؟ خالو جان سے بالآخر برداشت نہیں ہو سکا۔ یہ یاسمین ہے۔ کیا یہ بھی آپ کی جاگیر ہے؟ اس بار جمیلہ خاتون نے لب کشائی کی اور میں چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ مجھے اس کے سوال پر بہت غصہ آیا تھا۔
لیکن میں نے برداشت کیا اور مسکرا کر بولا، آپ یہی سمجھ لیں۔ مبارک ہو، جمیلہ خاتون نے کہا۔ کوئی اعتراض تو نہیں ہے آپ کو؟ ہرگز نہیں، ہاں البتہ ابا جان کو ہوگا۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں ذرا اچھی طرح تیار ہو جاؤں، ایسا لباس استعمال کروں، ایسا سنگھار کروں کہ سلطان شہید کہلائیں۔ اب ان بیچارے کو کیا معلوم تھا کہ سلطان میاں پہلے ہی شہادت کے مرتبے پر فائز ہو چکے ہیں۔ جمیلہ نے کہا اور میں حیران رہ گیا، یہ لڑکی اتنی بے باک ہوگی میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ خالو جان منہ پھاڑ کر رہ گئے، پھر انہوں نے کرخت لہجے میں کہا، جمیلہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ جھوٹ تو نہیں بول رہی ابا جان؟ میں کہتا ہوں بکواس بند کرو، خالو جان دھاڑے۔ آپ ان رشتہ داروں کو سمجھائیں سلطان بھائی، جو آپ کے آتے ہی اپنی اولادوں کو خاص طور سے لڑکیوں کے لیے وبال جان بن گئے ہیں۔ یوں سنگھار کرو، یوں سلطان کو رجھاؤ کہ تمہارا مقدر کھل جائے۔ خدا کے واسطے ان لوگوں کی زبان بند کرنے کے لیے کوئی مؤثر اعلان کر دیں، ان سے بہت سوں کا بھلا ہوگا، جمیلہ نے کہا، اور خالو جان غصے سے کھڑے ہو گئے۔ کیا بکواس کر رہی ہے ذلیل کمینی؟ ایک لفظ غلط کہا ہو تو جوتے مارے ابا جان، سچ کو برداشت کرنے کی قوت پیدا کریں، جمیلہ بولی۔ سنیے، اچانک یاسمین کی آواز ابھری اور میں چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ دوسرے لوگ بھی متوجہ ہو گئے تھے۔ کیا آپ لوگ اپنے گھر جا کر نہیں لڑ سکتے؟ ہمیں آرام کرنے دیں۔ کیا کہہ رہی ہو بی بی؟ یہ میری بہن کا گھر ہے۔ خالہ جان ہتھے سے اکھڑ گئی۔ تو براہ کرم اپنی بہن کے پاس جائیں، ہمیں کیوں پریشان کر رہی ہیں؟ یاسمین تنک کر بولی۔ چلو اٹھو یہاں سے، چلو، خالو جان بولے اور وہ سب تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے باہر نکل گئے۔ سلطان، چوکیدار سے کہہ دو کہ آئندہ ان لوگوں کو اندر نہ آنے دے، مجھے ایسے فضول لوگوں سے کوفت ہوتی ہے۔ ان کے جانے کے بعد یاسمین نے کہا اور میں نے گردن ہلا دی۔ مجھے خود بھی ان لوگوں سے دلچسپی نہیں تھی، لیکن اس وقت میں نے صرف یاسمین کے حکم کی تعمیل کی تھی۔ مجھے حیرت تھی کہ میں اس کی ہر بات بے چوں چرا مان لیا کرتا تھا۔ اس شام یاسمین بہت خوش تھی۔ وہ میری مے نوشی کے درمیان میرے پاس آ گئی۔ تنہا تنہا، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم پیو گی یاسمین؟ میں نے پوچھا۔ میں چاہتی ہوں تم کوئی کام تنہا نہ کرو، جو کچھ بھی کرو اس میں مجھے شریک رکھو۔ اس نے گلاس اٹھایا اور پھر جو اس نے پینا شروع کیا تو میں دنگ رہ گیا۔ وہ ایک زبردست پینے والی ثابت ہوئی۔ دیر تک وہ میرے ساتھ پیتی رہی اور میں جو خود کو بہت بڑا دھاکڑ سمجھتا تھا اس کے آگے کان پکڑ کر رہ گیا، لیکن اسے نشہ ہو گیا تھا۔ دوسری صبح حامد رضا اچانک کوٹھی پہنچ گیا۔ ملازم نے مجھے اس کے آنے کی اطلاع دی تھی۔ میں یاسمین کو اطلاع دیے بغیر ڈرائنگ روم میں اس کے پاس پہنچ گیا۔ کب واپس آئے؟ حامد رضا نے سنجیدگی سے پوچھا۔ بس 2 دن ہوئے۔ مجھے اطلاع کیوں نہیں دی؟ کوئی خاص وجہ نہیں تھی رضا، بس وہ، میں نے کسی قدر بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ مجھے یہ بات پسند نہیں آئی سلطان۔ ویسے تمہاری مرضی ہے، میں نے کچھ اور بھی سنا ہے۔ کیا؟ کوئی لڑکی ہے تمہارے ساتھ؟ کس نے اطلاع دی؟ تمہارے خالو جان نے۔ ہاں، یاسمین ہے میرے ساتھ۔ یہ کون ہے؟ تفصیل میں دفتر میں آ کر بتاؤں گا، یہاں مشکل ہے۔ میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ یاسمین اندر آ گئی۔ وہ گہری نگاہوں سے ہم دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ یاسمین، اس سے ملو، یہ حامد رضا ہیں، میں نے کہا۔ تمہارے کوئی رشتہ دار؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، دوست، گہرا دوست۔ اوہ، تب ٹھیک ہے، یہ ان لوگوں کی طرح بور نہیں ہوں گے، یاسمین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حامد رضا نے یاسمین کو سلام کیا، لیکن اس نے جواب دینے کی بجائے مسافے کے لیے ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ نہیں خاتون، ممکن ہے آپ میری بھابھی بن جائیں۔ ہمارے معاشرے میں بھابھی قابل عزت و احترام ہوتی ہے، اس لیے میں آپ سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا، حامد رضا نے مسکراتے ہوئے کہا، اور یاسمین بھی مسکرا دی۔ یہ فرسودہ باتیں ہیں، تاہم میں تمہارے جذبات کا احترام کرتی ہوں، اس نے کہا، اور ہاتھ گرا دیا۔ خاتون سے مکمل تعارف نہیں ہوا سلطان، رضا نے کہا۔ یہ یاسمین ہے، بھابھی بن چکی ہیں یا بننے والی ہیں؟ بس درمیانی بات سمجھ لو، میں نے گول مول انداز میں کہا۔ حامد رضا سمجھدار آدمی تھا، اس لیے خاموش ہو گیا۔ یاسمین نے حامد کی خوب خاطر مدارات کی، غالباً وہ حامد کو پسند کرنے لگی تھی۔ پھر اس نے حامد سے کہا کہ وہ میرے دفتر آ کر ہمارا کاروبار دیکھے، اور حامد نے خلوص سے اسے اجازت دے دی۔ چلتے وقت حامد نے کہا کہ اسے میری ضرورت ہے، کاروبار کی بہت سی فائلوں میں کچھ گھپلا نظر آتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ایک نظر انہیں دیکھ لوں، بشرط ہماری ہونے والی بھابھی اجازت دے دیں۔ میں کل آؤں گا، میں انتظار کروں گا، حامد نے کہا اور چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے یاسمین کو حامد کے بارے میں تفصیلات بتائیں۔ دلچسپ آدمی ہے، مجھے پسند آیا، وہ بولی، اور میں نے گردن ہلا دی۔
दूसरे दिन जब मैं दफ्तर जाने के लिए तैयार हुआ तो यास्मीन बोली, वापसी किस वक्त तक होगी सुल्तान? मैं दोपहर का खाना तुम्हारे साथ ही खाऊंगा यास्मीन। ठीक है, मैं इंतज़ार करूंगी, उसने कहा और मैं दफ्तर के लिए चल पड़ा। वही कैफियत उस वक्त हुई थी। बस यूँ लगता था जैसे मैं किसी जहनी कैद से आज़ाद हो गया हूँ। रास्ते भर मैं इस सिलसिले में सोचता आया। दफ्तर में हामिद रज़ा मेरा मुंतज़िर था और बेहद संजीदा था। वो मुझे बिल्कुल अंदरूनी कमरे में ले गया। फिर हम दोनों आमने सामने बैठ गए। क्या वाकई फ़ाइलों में कोई घपला है? नहीं सुल्तान, अलबत्ता मेरे जहन में कुछ ज़रूर घपला है, हामिद ने संजीदगी से कहा। क्या मतलब? मैंने पूछा और हामिद ने कागज़ निकाल कर मेरे सामने रख दिया। ये क्या है? मैंने ताज्जुब से कहा। पढ़ लो, हामिद उसी अंदाज में बोला और मैंने कागज़ पर निगाह डाली। हामिद का इस्तीफ़ा था। क्या बकवास है? मैंने शदीद हैरानी से कहा। कुछ ऐसी गुफ्तगू करूंगा जो तुम्हें नागवार भी गुजर सकती है। तुम्हें मेरे सवाल के जवाब देना होंगे, और अगर जवाबात ना देने हो तो इस इस्तीफ़े पर मंजूरी के दस्तखत कर देना। मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और सिर्फ मुलाजिम बनकर नहीं रह सकता, हामिद रज़ा ने कहा। मैंने कागज़ के पुर्जे कर दिए। किस जलील इंसान ने तुझे मुलाजिम रखा है? पूछ जो दिल चाहे। मोहतरमा यास्मीन के बारे में तफसील, हामिद बोला और मैं सोच में डूब गया। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, मुझे खुद भी यह एहसास हो रहा है हामिद कि मैं किसी जंजाल में फंस गया हूँ। अजीब सी सूरत हाल है। सूरत हाल क्या है? यही जानना चाहता हूँ, हामिद ने कहा। ये बताओ, लड़की कैसी है? काबिल तसव्वुर हद तक हसीन, और यही बात बाइस तशवीश है। मुझे ये बताओ, मोहतरमा से कब और कहाँ मुलाकात हुई, और ये तुम्हारी ज़ात पर इतनी हुक्मरान क्यों है? अगर तुम हसीन औरतों से इस कदर मुतासिर होने वाले होते तो मुझे ज़रा तशवीश ना होती, लेकिन मैं महसूस कर रहा हूँ कि तुम उससे दबे दबे से हो। ये हकीकत है, वो मेरे जहन पर हावी है। मैं तुम्हें उससे मुलाकात की तफसील बताता हूँ, मैंने कहा, और फिर मैंने बेकमोकास्त हामिद को पूरी तफसील बता दी। हामिद ताज्जुब से ये कहानी सुन रहा था। मेरे खामोश होने पर उसने कहा, और उसने तुम्हें ये नहीं बताया कि वो कौन है? नहीं। तुमने पूछा भी नहीं? हाँ, ना जाने क्यों। वैसे उसने तो अपना नाम भी नहीं बताया था। ये नाम मैंने ही उसे दिया था। क्या ये पुरस्रार बात नहीं है सुल्तान? है मेरे दोस्त, लेकिन मैं महसूस करता हूँ कि जब मैं उसके पास होता हूँ तो मेरा जहन उसके कंट्रोल में होता है, और जब उसके पास से हटता हूँ तो एक नशा सा जहन में टूट जाता है। हामिद रज़ा ने पुरख्याल अंदाज में कहा, और फिर वो देर तक सोच में डूबा रहा। फिर उसने कहा, एक बात बताओ सुल्तान। हाँ, पूछो। जज्बाती तौर पर तुम उससे किस कदर वाबस्ता हो? तुम मेरे बारे में जानते हो हामिद, लड़कियों से मैं कभी इतना ज़्यादा मुतासिर नहीं हुआ, लेकिन मैं नहीं कह सकता कि ये लड़की मुझे किस हद तक पहुंचा दे। मैंने जवाब दिया, अगर मैं उससे पींगे बढ़ाने की कोशिश करूं तो तुम्हें एतराज़ तो नहीं होगा? हामिद ने पूछा और मैं सोच में डूब गया। हामिद, जो हालात हैं वो मुझे ख़तरे की निशानदेही करते हैं, और फिर मैं किसी कीमत पर उस लड़की को खुद पर हुक्मरानी करने नहीं दूंगा। तुम एक काम करो मेरे दोस्त, उसके बारे में मालूमात हासिल करो, और सुनो, मेरी जहनी कैफियत से मुतासिर मत होना। मुमकिन है मैं उसके ज़ेर असर रहकर तुम्हारे साथ कोई गलत सलूक करूं। तुम मेरे दोस्त हो, ना जाने क्यों मेरा दिल भी यही कहता है कि कोई गड़बड़ हो गई है। ठीक है सुल्तान, तुमने मुझे जो इख्तियारात दिए हैं मैं उनसे फ़ायदा उठाऊंगा, तुम बेफिक्र रहो। तुमने एक दिलचस्प काम मेरे सुपुर्द कर दिया है, हामिद रज़ा ने मुस्कुराते हुए कहा, और फिर मैंने उससे इजाज़त तलब कर ली। कोठी वापस आया तो वो मेरी मुंतज़िर थी। काम हो गया? उसने पूछा। हाँ, मैंने गहरी सांस लेकर जवाब दिया। मैंने तशवीश की निगाह से उसकी बोतल और गिलास को देखा जो खाली हो गई थी। ग़ालिबन मेरी गैर मौजूदगी में यास्मीन पीती रही थी। उसके होंठों पर नशीली मुस्कुराहट फैल गई। शाम को हामिद रज़ा आया और यास्मीन ने उसका बेहतरीन इस्तकबाल किया। रात गए तक वो हमारे साथ रहा और मुख्तलिफ तफरीहात होती रहीं। फिर यास्मीन ने हामिद से कहा कि वो हमारे साथ ड्रिंक करे, और वो तैयार हो गया। यास्मीन बेतहाशा पी रही थी। मैंने भी कुछ ज़्यादा पी ली और मुझे नशा हो गया। मैं उन दोनों को पीता छोड़कर सोने के लिए चला गया, लेकिन दूसरी सुबह हामिद को वहाँ देखकर हैरत हुई थी। हामिद किसी कदर परेशान था। तुम गए नहीं थे हामिद? मैंने पूछा। मैंने रोक लिया था। ये इस कदर नशे में थे कि मैंने इनकी वापसी मुनासिब नहीं समझी। यास्मीन ने हामिद की बजाय जवाब दिया। ओह, अच्छा किया तुमने, ये मेरा बहुत प्यारा दोस्त है, हमें भी प्यारे हैं। यास्मीन मुस्कुराकर बोली और हामिद घबराकर मेरी तरफ देखने लगा। हाँ तो हामिद साहब, हमें दफ्तर कब बुला रहे हैं? मैं तो आपका खादिम हूँ यास्मीन साहिबा।
جب دل چاہے تشریف لے آئیے، مجھے اجازت دیں۔ ہاں سلطان صاحب، آپ آ رہے ہیں دفتر؟ میرا خیال ہے اب آپ کو اجازت لینی چاہیے، بہتر ہوگا میرے ساتھ چلیں۔ یہ تھوڑی دیر کے بعد آ جائیں گے۔ آپ آ رہے ہیں شام کو؟ یاسمین نے کہا۔ ضرور ضرور حاضر ہو جاؤں گا، حامد بولا اور پھر وہ چلا گیا۔ میرے ذہن میں ایک بات پیدا ہو گئی تھی، لیکن میں نے یاسمین کے سامنے کوئی مظاہرہ نہیں کیا۔ وہ ہنستا بولتا رہا، مجھے آنے کا اشارہ دے گیا تھا اور میں جانے کے لیے بے چین تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد دفتر پہنچ گیا۔ حامد بے چینی سے میرا منتظر تھا۔ میں نے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا، لیکن حامد نے اٹھ کر دروازہ بند کر دیا تھا۔ سلطان میرے دوست، تم ایک آسیبی چکر میں پھنس گئے ہو، اور دیکھو اگر تم نے ہمت سے کام نہ لیا تو کسی خطرناک حادثے کا شکار ہو جاؤ گے۔ بہت ذمہ داری سے کام لینا ہے۔ کیا مطلب حامد؟ مجھ سے پوچھو کہ میں نے رات کیسے گزاری، حامد نے کہا۔ ہاں میں منتظر ہوں، میں نے جواب دیا۔ میرے دوست، میں تمہارے مزاج سے واقف ہوں۔ لندن میں ہم نے جو وقت گزارا ہے وہ میرے لیے اجنبی نہیں ہے، لیکن یہاں صورتحال ذرا مختلف ہے۔ رات کو وہ پیتی رہی، اس طرح کہ میں یا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس نے جن کی طرح بوتلیں ختم کر لی، لیکن اس کے بعد اسے نشہ ہو گیا۔ نشے کے عالم میں اس نے میری تعریف کی اور میری قربت کے حصول کا بے باکی سے اظہار کیا۔ تب میں خود کو اس سے دور نہ رکھ سکا۔ وہ ایک ہوس پرست عورت ہے۔ اس نے اس دوران کچھ بے ربط گفتگو بھی کی جو میری یادداشت میں محفوظ ہے۔ اس نے مجھے اعتماد میں لیتے ہوئے کہا، حامد تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ تم میری دوستی حاصل کرو، ہمیشہ فائدے میں رہو گے۔ میں تمہارا دوست ہوں یاسمین، میں نے جواب دیا۔ میں تمہیں اپنا رازدار بھی بنانا چاہتی ہوں، یہ میری عزت افزائی ہے۔ سنو، مجھے سلطان سے محبت نہیں ہے۔ ہاں مجھے اس خاندان کے کسی فرد سے پیار تھا، لیکن اس خاندان نے میرے ساتھ وہ سلوک کیا کہ میں آج تک بے قرار ہوں۔ طویل عرصے کے بعد مجھے رہائی ملی ہے۔ لیکن اب میں بدل چکی ہوں، میں کچھ اور ہی بن گئی ہوں۔ سلطان بہت جلد ختم ہو جائے گا، لیکن جو میرے دوست ہوں گے وہ میرے ساتھ رہیں گے۔ سنو حامد رضا، میرا ساتھ دو، خوش رہو گے، اور اگر مجھ سے بغاوت کی تو… اور پھر وہ خاموش ہو گئی۔ مجھے بتاؤ سلطان، اس گفتگو سے تم کیا نتیجہ اخذ کرتے ہو؟ حامد نے پوچھا۔ میرا دل دھڑک رہا تھا۔ یہ الفاظ مجھے نہ جانے کس جہان کی سیر کرا رہے تھے۔ میرے کارندوں نے مجھے حویلی کے بارے میں بہت کچھ بتایا تھا، اور ان کے الفاظ کی روشنی میں یاسمین کے یہ الفاظ ایک معنی خیز حیثیت رکھتے تھے۔ دیر تک میرا ذہن چکراتا رہا۔ میں جس بھی جنجال میں پھنس چکا تھا، اس کا میں نے کبھی تصور نہیں کیا تھا۔ میں لندن کی آزاد فضاؤں میں پرورش پانے والا ایک آزاد منش شخص ہندوستان آ کر کیسی کیسی مصیبتوں میں پھنس گیا تھا۔ حالانکہ اگر میں چاہتا تو یاسمین کو کسی طور خود سے جدا کر سکتا تھا، لیکن ایک پراسرار شخصیت کو، ایک ایسی شخصیت کو جس کے بارے میں کوئی تعین بھی نہ کیا جا سکے، خود سے جدا کرنا آسان کام نہیں تھا۔ اگر میں اس بات کا اظہار کرتا تو نہ جانے وہ میرے ساتھ کیا سلوک کرتی۔ مجھے پوری دانشمندی اور ہوشیاری سے کام لے کر اس کے ایک چنگل سے نکلنا تھا۔ اب یہ دوسری بات تھی کہ میں اس خطرناک عورت سے بچ پاتا یا نہیں۔ سوچوں کی شدت نے مجھے نڈھال کر دیا تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس مسئلے سے کیسے نمٹوں۔ جب کچھ سمجھ میں نہ آ سکا تو میں نے حامد رضا سے اس مسئلے میں پوچھنا مناسب سمجھا۔ کیا خیال ہے حامد، اگر میں اسے مار پیٹ کر کوٹھی سے نکال دوں؟ میں نے کہا، اور حامد رضا چونک پڑا۔ اس نے خوفزدہ انداز میں مجھے دیکھا اور بولا، کیا آپ بات کر رہے ہو سلطان؟ کیا یہ ممکن ہے؟ حامد رضا نے پوچھا۔ کیوں ناممکن کیوں ہے؟ تمہیں ایک بات کی وارننگ دیتا ہوں، سلطان ایسی کوئی کوشش نہ کرنا۔ اگر تم نے کوئی ایسی کوشش کی تو نتائج کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ مطلب یہ ہے کہ تم اسے اس آسانی سے باہر نہ نکال سکو گے۔ آخر کیوں؟ کیا وہ مجھ سے زیادہ طاقتور ہے؟ وہ مجھے بلیک میل بھی نہیں کر سکتی۔ میں ان باتوں کی پرواہ بھی نہیں کرتا۔ دیکھو سلطان، اگر تم نے کوئی ایسی کوشش کی تو تمہیں خوفناک خطرہ مول لینا ہوگا۔ تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے میرے دوست، بلکہ بہتر یہ ہے کہ میرے مشوروں پر عمل کرتے رہو۔ میں کوئی بہت بڑا دانشمند نہیں ہوں، لیکن میں کوشش کروں گا کہ تمہیں جنجال سے نکال سکوں۔ البتہ اگر تم نے اس دوران کوئی غلط حرکت کر ڈالی تو پھر میں بھی تمہارے لیے کچھ نہ کر سکوں گا، حامد رضا نے کہا، اور میں ایک بار پھر پریشانی میں مبتلا ہو گیا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ کیا کوئی عورت اس طرح کسی شخص کی ذات پر مسلط رہ سکتی ہے کہ وہ اس کے جنجال سے نکل بھی نہ سکے؟ میں تو اس زندگی کا عادی نہیں تھا۔ بہر صورت میں دیر تک حامد رضا سے گفتگو کرتا رہا۔ حامد رضا نے میرے سامنے ایک منصوبہ پیش کیا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر جیسے تمہاری مرضی تم کرو۔
اور حامد خاموش ہو گیا۔ میں بالکل خالی اس ذہنی کے عالم میں کچھ سوچتا رہا۔ پھر حامد رضا نے کہا، تم سارے معاملات میرے اوپر چھوڑ دو۔ میرے دوست، اگر میں ناکام ہو گیا تو میں تمہیں خود مختاری دے دوں گا۔ میں حامد کے پاس سے چلا آیا تھا، لیکن میرا ذہن پریشان کن خیالات میں الجھتا چلا گیا۔ دل کیا کہ میں واپس لندن چلا جاؤں۔ بلا وجہ میں اس مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ بہتر تو یہ تھا کہ میں یہاں نہ ہی آتا، لیکن تقدیر مجھے لے آئی تھی اور اب اس خوفناک جنجال میں پھنسا دیا تھا۔ چنانچہ میں پریشانی کے عالم میں سوچتا رہا، اور جب ذہن میں کچھ نہ آ سکا تو اٹھ کر گھر چلا آیا۔ یاسمین حسب معمول پھول کی طرح کھلی ہوئی تھی۔ شراب کی بوتل اس کی بائیں سمت رکھی ہوئی تھی۔ پہلی بار میں نے اس سے اس سلسلے میں باز پرس کی۔ یاسمین، یہ شراب نوشی سارا دن تو نہیں کی جاتی؟ میں نے غصے سے کہا۔ کیا مطلب؟ وہ چونک پڑی۔ میں نے کل بھی تمہیں دیکھا تھا اور آج بھی بوتل تمہارے نزدیک رکھی نظر آ رہی ہے۔ مجھے یہ شے بہت پسند ہے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن تم میری زندگی میں ایک نمایاں مقام حاصل کرنے والی ہو۔ یاسمین، میں چاہتا ہوں لوگ تمہاری عزت کریں، تمہیں اچھا مقام دیں۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی تمہارے نام کے ساتھ غلط روایت منسوب کرے۔ کوئی؟ وہ ہنس پڑی۔ اب بھی یہ کوئی مجھ پر مسلط رہیں گے؟ میں آزادی چاہتی ہوں سلطان، اور یہ میری خواہش ہے کہ تم میرے کسی معاملات میں مداخلت نہ کرو۔ اگر تم نے کوئی ایسی کوشش کی تو تم فائدے میں نہ رہو گے۔ لیکن نہ جانے کیوں اس وقت میرا پارا ضرورت سے زیادہ چڑھ گیا تھا۔ میں نے اس کے سخت لہجے کی پرواہ نہ کی۔ لیکن یہ تو مناسب نہیں ہے یاسمین۔ تم یہاں کس حیثیت سے ہو، تم جانتی ہو؟ ہاں، اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ غور سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھوں کے سرخ دھبے بڑے ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر یہ سرخ دھبے اس کی پوری پتلیوں پر چھا گئے۔ اس کی آنکھوں کی پتلیاں گہری سرخ تھیں، اور مجھے کسی قدر خوف محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے جھرجھری سی لی اور بدستور سخت لہجہ روا رکھا۔ البتہ میں نے اس کی طرف ابھی تک نہیں دیکھا تھا۔ میں تمہیں یہاں سے نکال بھی سکتا ہوں۔ اب یہ ممکن نہ ہوگا، وہ مسکرا کر بولی۔ کیوں ممکن نہ ہوگا؟ کیا کرو گی تم میرا؟ میں نے بھفر کر کہا۔ میں اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ رہا تھا۔ تب وہ مسکراتے ہوئے بولی، ذرا میری طرف دیکھو، اس نے کہا، اور میری نگاہیں بے اختیار اس کی جانب اٹھ گئیں۔ دوسرے ہی لمحے مجھے محسوس ہوا جیسے میرا ذہن سو رہا ہو۔ تم ایک مفلوج انسان ہو سلطان، تم اپنی مرضی سے ہل جل بھی نہیں سکتے۔ وہ مکاری سے بولی اور میرے بدن میں سنسناہٹیں دوڑ گئیں۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرا بدن سن ہو گیا ہو۔ یاسمین مسکراتی ہوئی مجھے دیکھتی رہی، پھر اس نے میرے بازو میں ہاتھ ڈالا اور بولی، آؤ اٹھو، تمہیں میرے سہارے کی ضرورت ہے۔ اور میں کھڑا ہو گیا۔ یاسمین مجھے میرے کمرے میں چھوڑ گئی اور خود باہر نکل گئی۔ میرے حواس بحال ہو گئے تھے، لیکن میرا بدن مفلوج تھا۔ در حقیقت میں ہل جل نہیں سکتا تھا۔ یہ کیا ہوا؟ میں نے حامد رضا کی بات نہیں مانی تھی، اور بالآخر میں مصیبت کا شکار ہو گیا۔ اب کیا ہوگا؟ پورا دن کمرے میں گزرا، کسی نے میری کوئی خبر نہیں لی۔ شام کو 4 بجے کے قریب حامد رضا اور یاسمین میرے پاس آئے۔ ارے تم اس کمرے میں گھسے گھسے کیا کر رہے ہو؟ اس نے پوچھا۔ میرے منہ سے آواز نہیں نکل سکی تھی۔ میں نے قہر آلود نگاہوں سے یاسمین کو دیکھا اور وہ ہنس پڑی۔ تمہارے دوست اچانک ایک بیماری کا شکار ہو گئے ہیں حامد، ان کی مزاج پرسی کرو، اس نے کہا۔ اس شخص کا خیال تھا یاسمین کہ ساری دنیا میں اس کی دولت کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ دولت کے بل پر اس نے ہر چیز کو حاصل کرنے کا تہیہ کر لیا تھا۔ جانتی ہو تمہارے بارے میں اس کا کیا خیال ہے؟ کیا خیال ہے؟ یاسمین نے پوچھا۔ اس نے مجھے ایک بدرو کی کہانی سنائی ہے۔ اس کا خیال ہے کہ تم کوئی بدرو ہو جو اس پر مسلط ہو گئی ہے، حامد نے کہا، اور میں اچھل پڑا۔ میں نے حیران نگاہوں سے اسے دیکھا اور میرا دل ڈوبنے لگا۔ حامد بھی اس کے سحر کا شکار ہو گیا۔ میرا دوست بھی اس کی آنکھوں کے طلسم میں گرفتار ہو گیا۔ کیا بک رہے ہو حامد؟ میں نے دھاڑ کر کہا۔ اس کا کہنا ٹھیک ہی ہے حامد، لیکن اب تو یہ اس بدرو کا شکار ہے۔ جب تک میں موجود ہوں یہ ٹھیک نہ ہو سکے گا۔ اس اپاہج کی بکواس پر تم توجہ نہ دو۔ آؤ ہم اپنا مستقبل تعمیر کریں، آؤ۔ یاسمین نے لپک کر حامد کے رخسار چوم لی اور پھر وہ دونوں باہر نکل گئے۔ میرا دل خون ہو کر رہ گیا تھا۔ کاش میں حامد کی بات مان لیتا، کاش میں اس کے ساتھ یہ سلوک نہ کرتا۔ ہم چالاکی سے کام نکال سکتے تھے، لیکن افسوس میرا دوست، میرا ہمدرد بھی اب اس کے طلسم میں گرفتار ہو گیا تھا۔ اب کوئی سہارا بھی نہیں رہا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ شام کو میرے لیے کھانا آ گیا، لیکن دل نہیں چاہ رہا تھا۔ میرے عزیز و اقارب بھی اب اس کوٹھی میں نہیں آ سکتے تھے۔ عجیب صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ دوسری صبح بھی حامد مجھے ملا۔ وہ تنہا ہی میرے کمرے میں آیا تھا، لیکن حامد کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ کیا حال ہے سلطان؟
हामिद, हामिद तुम्हें क्या हो गया? क्या तुम भी उस नागिन के शहर में गिरफ्तार हो गए? मैंने बेख्तियार पूछा। नहीं दोस्त, ऐसी कोई बात नहीं है, हामिद ने हंसकर कहा। तब तुम उसे फरेब दे रहे हो? मैंने खुश होकर पूछा। ऐसी भी कोई बात नहीं है, हामिद ने उसी अंदाज में जवाब दिया, फिर संजीदा होकर बोला। बल्कि बात यह है कि सुल्तान, मैं तुम्हारी तरह बेवकूफ़ नहीं हूँ। इंसान को ज़िंदगी में अगर कोई मौका मिले तो उसे फजूल और जज्बाती किस्म के एहसासात का शिकार नहीं होना चाहिए। मैंने कभी अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजारी। दौलत की ख्वाहिश किसे नहीं होती। मैं भी दौलतमंद बनना चाहता हूँ। क्या मतलब हामिद, क्या मतलब? मैंने रुंधी हुई आवाज़ में पूछा। यास्मीन के साथ ज़्यादती हुई है। तुम्हारे ख़ानदान ने उसके साथ वो कुछ किया है जो एक इंसान किसी दूसरे इंसान के साथ नहीं कर सकता। क्या आप बकवास कर रहे हो हामिद? हाँ सुल्तान, मुझसे सुनो। यास्मीन का असल नाम पलना था। पलना तुम्हारे ख़ानदान की पुरानी खिदमतगार थी। उसके वालिदैन ने तुम्हारे ख़ानदान की पुरखों से खिदमत की थी और उनकी मौत के बाद पलना और उसका भाई लालू तुम्हारे ख़ानदान की खिदमत करते रहे। तुम्हारे दादा ने एक बार पलना को देखा। वो इतनी हसीन थी कि तुम्हारे दादा उससे मुतासिर हो गए। मासूम लड़की ने हमेशा उनसे बचने की कोशिश की, लेकिन बिलाखिर तुम्हारे दादा ने उसकी असमत दरी कर दी और वो मजबूर हो गई। तुम्हारे दादा ने उससे वादा किया था कि वो उससे शादी कर लेंगे। यूँ वो पलना को लूटते रहे और फिर बात खुल गई। तुम्हारे ख़ानदान ने लालू और पलना से फ़ौरन बाहर निकल जाने के लिए कहा, लेकिन वो उनके कदमों में गिर पड़ी। उसने रो रो कर कहा कि वो तुम्हारे दादा के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती। फिर लालू ने तुम्हारे ख़ानदान वालों को धमकी दी कि अगर उन्होंने उसके साथ ऐसा सलूक किया तो वो दुनिया को इसकी कहानी सुना देगा। और फिर तुम्हारे ख़ानदान वालों ने एक साथ तय कर लिया। लालू को जहर देकर मार दिया गया और पलना को बेहोशी की दवा देकर एक ताबूत में बंद करके उसे मार दिया गया। यह है उन बदनसीबों की कहानी। उनकी रूहें इंतकाम की प्यास में सरगर्दा हो गई, लेकिन फिर उनसे तंग आकर हवेली खाली कर दी गई और उनके बाद से यह हवेली आसिफ ज़दा मशहूर हो गई। हामिद ने पूरी तफसील बताई। मेरे हवास गुम थे। तो लालू भी बदरू था? वो पलना का भाई था? मैंने पूछा। तुम्हें यह कहानी कैसे मालूम हुई? पलना या यास्मीन अब मुझ पर एतमाद करती है। लालू किसी तरह उसे इस ताबूत से आज़ाद नहीं कर सकता था। उसके लिए किसी जिंदा आदमी की ज़रूरत थी और फिर तुम उसके पास गए। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। तुमने लालू को एतमाद में लिया, उससे किसी लड़की की फरमाइश की। लालू के लिए इससे बेहतर मौका दूसरा नहीं था। उसने पलना का ताबूत तुम्हें पेश कर दिया। अब दोनों को एक ख़ानदान से इंतकाम लेने का इससे बेहतर मौका कोई और नहीं मिल सकता था। और फिर तुमने अपने हाथों से पलना का ताबूत खोल दिया। अब वो आज़ाद है और जिस तरह चाहे तुमसे इंतकाम ले सकती है, और उसने इसकी इब्तिदा कर दी है। लेकिन हामिद, तुम तो मेरे दोस्त हो, क्या तुम मेरी मदद ना करोगे? मैंने घिघियाते हुए कहा। हामिद मुस्कुराने लगा। देखो दोस्त, हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो ज़िंदगी में आला मुकाम हासिल करे। पलना ने मुझे इसकी दावत दी है। उसने कहा है कि दौलत जैसी चीज़ों में उसे कोई दिलचस्पी नहीं है। अब तो उसकी एक यही ख्वाहिश है, आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे ख़ानदान के एक एक फ़र्द को कत्ल कर दे और अपनी ज़िंदगी की वो नाआसूदा ख्वाहिशें पूरी करे जो तिश्ना रह गई थी। क्या मतलब? मैंने पूछा। इसके एवज़ में तुम्हारी दौलत का हकदार करार पाऊंगा और ये सब कुछ मेरा होगा। यास्मीन के लिए मुझे काम करना होगा। वो क्या? वो जवान और तंदुरुस्त नौजवानों की फरहमी और शराब। बस उसे इन दो चीज़ों से रग़बत है और उसे ये चीज़ें फ़राहम करके मैं ज़िंदगी भर ऐश करूँगा। हामिद हंस पड़ा। तुम ये जलील काम करोगे हामिद? मैंने तैश में आकर पूछा। हाँ मेरे दोस्त, दौलत के हुसूल के लिए इंसान इससे ज़्यादा करता है। मैंने हमेशा तुम्हारी मुसाबहत की है। अब मुझे मौका मिला है कि लोग मेरी मुसाहबत करें, तो मैं कैसे इस मौके को ठुकरा सकता हूँ? इतनी आसानी से तो दौलत किसी को भी नहीं हासिल होती, हामिद ने कहा और मैं हैरान रह गया। मेरा अजीज़ तरीन दोस्त दौलत के लिए मुझसे किस कदर दूर हो गया। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कुछ कहना चाहा, लेकिन मेरी आवाज़ हलक में घुटकर रह गई। बमुश्किल तमाम मैंने अपने आंसू रोके और रक़्क़त आमेज़ लहजे में बोला, हामिद क्या तुम नहीं जानते कि वो एक बदरू है? मैंने कहा। जानता हूँ। मैंने कब कहा कि मैं ये बात नहीं जानता? हामिद डिटाई से बोला। और इसके बावजूद तुम उसके ताबेदार रहोगे, उसके हुक्म की तामील करते रहोगे? क्या तुम खुद किसी वक्त उसका शिकार नहीं हो सकते? मैं तुम्हारी तरह अहमक नहीं हूँ सुल्तान। मुझे ये मौका मिला है तो मैं क्यों चाहूँगा कि वो मुझसे नाराज़ हो? और फिर मुझे करना ही क्या है? मैं जानता हूँ कि वो तुम पर हुक्मरान है और तुम सिर्फ वही करोगे जो वो चाहेगी।
तो फिर मुझे उससे बगावत की ज़रूरत है। मैं उसके अहकामात की तामील करता रहूँगा। वो मुझसे खुश रहेगी। यूँ भी वो मुझसे बहुत ज़्यादा खुश है, और अगर खुश होती तो शराब के नशे में ही सही। मुझे ये सब कुछ कैसे बताती? हामिद ने कहा और मैं दांत पीसने लगा। तू जलील है हामिद, तू गंदे खून का मालिक है। तूने अपने दोस्त से गद्दारी की है, उस दोस्त से जिसने तुझे दुनिया में सबसे ज़्यादा अजीज़ रखा, तुझे भाइयों के जैसी हैसियत दी। अगर तू चाहता तो मुझे इस अजाब से निकाल भी सकता था, लेकिन हामिद तू गंदा खून है, तेरे अंदर शरीफ खून है ही नहीं। काश काश तू इतना घटिया ना होता, या तेरा खून इतना गंदा ना होता। मैंने कर्ब के आलम में कहा। फजूल बकवास मत करो, मैं अपने आप को बेहतर तौर से जानता हूँ। मैं चाहता तुम्हें कुछ ना बताता, लेकिन ये सब कुछ मैंने तुझे इसलिए बता दिया कि मेरे पीछे परेशानी का शिकार ना हो। अब आराम से यहाँ रह और अपाहिजों की सी जिंदगी गुजार, और कोई भी तेरी मिजाज पुरसी को यहाँ नहीं आएगा। तेरे लिए यही बेहतर है, वरना किसी भी वक्त तेरी जिंदगी का खात्मा हो सकता है, हामिद ने कहा, और मैं सन्नाटे में रह गया। हामिद बाहर चला गया था और मेरे रुखसारों पर आंसू बहने लगे थे। लंदन की हसीन और ताबनाक जिंदगी को छोड़कर यहाँ आया था, लेकिन यहाँ किस अजाब का शिकार हो गया। कसूर सरासर मेरा ही था। मैंने किसी की बात नहीं मानी। जिस वक्त बस्ती पहुंचा था तो कारिंदों ने मुझे बताया था कि मैं हवेली का रुख ना करूं। हवेली आसेब ज़दा है। मैंने अपनी रोशन ख्याली में हंस हंस कर जाहिल कारिंदों की जाहिलियत का मजाक उड़ाया था और अपनी सरमस्ती में उनकी बात को तस्लीम नहीं किया था और हवेली पहुंच गया था। हवेली पहुंचकर भी मैंने अपनी तमाम तर बुराइयां जारी रखी, और चलो यहाँ तक तो ठीक था। अगर मैं लालू से इस बात की फरमाइश न करता तो शायद ये खौफनाक औरत आज़ाद ना होती और मैं सुकून की ज़िंदगी गुजार रहा होता। बुराइयां अब मेरे लिए तकलीफ दे बन गई थी, और यकीनन हर बुराई का नतीजा तो भुगतना ही पड़ता है। मैंने दिल ही दिल में खुदा से तौबा की। अब तक जो कुछ कर चुका था उस पर मुझे शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। बिलाशुबा मैंने आज तक कोई अच्छा काम नहीं किया था। मेरी बुराइयां ही मेरे सामने आई थी। अब क्या हो सकता था? हामिद भी कमबख्त औरत का शिकार हो गया। मेरे लिए अब बस इसके सिवा कोई चारा नहीं था कि यहाँ अपाहिजों की तरह ज़िंदगी बसर करके मौत का इंतज़ार करूं। आंसू मेरे रुखसारों पर बहते रहे और कोठी के शब रोज़ यूं ही जारी रहे। हामिद भी अब कभी कभी यास्मीन के साथ मेरे पास आ जाता था और मेरे दिल में निश्तर चुभ होकर चला जाता था। उसके बदन पर मेरे सूट होते, हाथों की उंगलियों में मेरी कीमती अंगश्तरियाँ होती, गोया वो मेरी दौलत से ऐश कर रहा था। ताज्जुब की बात यह थी कि इस दौरान किसी अजीज़ ने भी मिलने की कोशिश नहीं की थी। कोशिश की भी होगी तो उसे धुतकार दिया गया होगा। मैं किस कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहा था। कभी कभी उन्हें किसी कागज़ पर मेरे दस्तखतों की ज़रूरत पेश आती तो आ जाते। मैं खामोशी से दस्तखत कर देता। ये बात मेरे लिए ज़िंदगी का बाइस थी। इस तरह कम अज़ कम वो लोग मुझे ज़िंदा रखेंगे, वरना मेरी ज़िंदगी उनके लिए क्या वक़्त रखती थी। फिर एक शाम एक नौजवान मेरे पास आया। उसे फाइलों में लगे कागजात पर दस्तखत कराने थे। तुम कौन हो? मेरा नाम जावेद है जनाब, और मैं नया मैनेजर हूँ। किसने तुम्हें मैनेजर बनाया है? बेगम साहिबा ने। मुनव्वर अली कहाँ है? उसे निकाल दिया गया। क्यों? उसने बेगम साहिबा के अहकामात की तामील नहीं की थी। निकल जाओ यहाँ से, मुनव्वर अली को बुलाओ। जाओ, मैं दस्तखत नहीं करूँगा। मैंने फाइल उठाकर फेंक दी और वो कमरे से चला गया। लेकिन थोड़ी देर के बाद वो यास्मीन के साथ वापस आया। यास्मीन उसकी कमर में हाथ डाले हुए थी। उसने मेरे सामने जावेद के होंठ चूमे और बोली, तुमने मेरे महबूब को नाराज़ किया सुल्तान। जलील कमीनी, अब ये तेरा महबूब है? वो हामिद कहाँ गया? 10 दिन की छुट्टी लेकर गया है, लेकिन तुम्हें इससे माफ़ी मांगनी होगी। ये मेरी ज़िंदगी है, मेरी रूह है। वो जावेद से लिपट कर बोली, काश मैं तेरा खून कर सकता कमीनी। मैंने कहा, जो काम नहीं कर सकते उसके बारे में सोचते क्यों हो सुल्तान? चलो फाइलों में लगे कागजात पर दस्तखत कर दो, जल्दी करो। उसने तहकमाना लहजे में कहा और मेरी आंखों में आंखें डाल दी। अब मेरी मजाल नहीं थी कि मैं कोई एतराज़ करता। मैंने कागजात पर दस्तखत भी किए और जावेद से माफ़ी भी मांगी। आओ डार्लिंग, चले, मुझे भूख लग रही है, यास्मीन ने कहा और जावेद से लिपटी हुई बाहर निकल गई। और मैं अपनी बेबसी पर खून के आंसू बहा रहा था। कई दिन गुजर गए। फिर एक शाम हामिद रज़ा और यास्मीन मेरे पास आए और उसने चंद कागजात मेरे सामने रख दिए। ये क्या है? मैंने पूछा। मुख्तारनामा। हम लोगों ने वकील से बात कर ली है। इस मुख्तारनामे की रूह से तुम्हारी सारी जायदाद का मुतवल्ली बन जाऊंगा। सारा कारोबार मेरे हाथों में आ जाएगा। दरअसल दफ्तरी उमूर में दिक्कत पेश आती है। हमने फैसला किया है कि अब तुम्हें इस तकलीफ से निजात दिला दें। हामिद ने मुस्कुराते हुए कहा, हामिद रज़ा, तुम्हें मुझ पर तरस नहीं आता? मैं तुम्हारा दोस्त रह चुका हूँ। मैंने तुम्हें कभी कोई दुख नहीं दिया।
इसीलिए तो मैं तुम्हारे दुखों का खात्मा करना चाहता हूँ दोस्त, हामिद ने मुस्कुराते हुए कहा। उसकी आंखों में बेरहमी के जज्बात थे। मैंने रोते हुए उन कागजात पर दस्तखत कर दिए। मैं जानता था कि मेरी ये कोशिश बेसूद होगी। होगा वही जो ये लोग चाहेंगे। दोनों बाहर निकल गए और मैं अपनी बदकिस्मती पर आंसू बहाता रहा। 3-4 घंटे बाद हामिद वापस आया और उसने मुस्कुराते हुए मुझे देखा। मैंने गर्दन झुका ली थी। ये तो तकदीर की बात है मेरे दोस्त। तकदीर ने मुझे ये सरफराजी बख्शी है। मैं करोड़ों रुपए की दौलत का मालिक हूँ। मैं तुम्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ हामिद, लेकिन मुझे बस एक जवाब दे दो। वो क्या? क्या कल ये सब कुछ तुम्हारे साथ नहीं होगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। क्यों? इसलिए कि पलना मेरी दुश्मन नहीं है। उसे तुम्हारे ख़ानदान ने हलाक किया था। वो सिर्फ तुमसे इंतकाम की प्यासी है। मैं तो उसके लिए नौजवान और शराब फराहम करता हूँ। मेरे लिए कोई ख़तरा नहीं है। क्या वो ये एजाज़ किसी और को नहीं दे सकती? क्या वो अपने भाई लालू को ये एजाज़ नहीं बख्श सकती? लालू? हामिद ने हैरत से कहा और बोला, लालू का अब कोई वजूद नहीं है। उसे चूंकि जहर देकर हलाक किया गया था, इसलिए उसकी बेचैन रूह अपनी बहन को उसका मुकाम दिलाकर पुरसुकून हो गई है। पलना को चूंकि जिंदा दफन किया गया था, इसलिए वो उस वक्त तक जिंदा रहेगी जब तक उसकी तबई उम्र के औकात पूरे ना हो जाए, और उसके बाद मैं इस दौलत का तनहा मालिक हूँ। आह हामिद, काश तुम्हें अपनी दोस्ती याद आ जाती। मैं फजूल बातों को याद नहीं करता, हामिद ने हंसते हुए कहा और फिर वहाँ से चला गया। मेरी तकदीर में अब रोने के सिवा और क्या रह गया था? अब तो मेरे पास कुछ भी नहीं रहा था। फिर एक रात में गहरी नींद सो रहा था कि हामिद ने मुझे जगाया। यास्मीन उस वक्त भी साथ थी और एक हसीन लिबास में शोला ज्वाला नजर आ रही थी। उठो सुल्तान, खड़े हो जाओ, उसने कहा और मेरे बदन पर तारी बोझ हैरत अंगेज तौर पर हल्का हो गया। मैं तवील अरसे बाद अपने पैरों पर खड़ा हो गया था। आओ हमारे साथ, आओ, वो फिर बोली। मेरी मजाल नहीं थी कि मैं उससे इन्हराफ करता। मेरे कदम खुद ब खुद उठने लगे और थोड़ी देर के बाद मैं बाहर निकल आया। रास्ते में यास्मीन ने कहा, बाहर तुम्हारे चंद रुफ़क़ा खड़े हैं। तुम उनसे यही कहोगे कि तुम सयाहत के लिए बाहर जा रहे हो क्योंकि तुम्हारी सेहत ख़राब है। बाहर सफ़र की तैयारियां मुकम्मल थी। एक वैन खड़ी हुई थी जिसमें मेरे 2 सूटकेस रखे हुए थे। बाहर मेरे चंद अजीज़ खड़े हुए थे जिनसे मैंने वही अल्फाज कहे जिनका मुझे हुक्म मिला था। फिर मैं वैन में बैठ गया। हामिद रज़ा ने वैन स्टार्ट करके बढ़ा दी। यास्मीन उसके साथ ही बैठी हुई थी। सफ़र शुरू हो गया। मुझे उस तवील सफ़र के बारे में कुछ नहीं मालूम था। बैठे बैठे मेरा बदन दर्द करने लगा। उस वक्त तो सुबह का झटपटा हो गया था जब वैन रुक गई और वो नीचे उतर आए। आओ सुल्तान, अपनी तकदीर के आखिरी ख्याल से लुत्फ़अंदोज़ हो, हामिद रज़ा ने कहा और मुझे सहारा देकर नीचे उतार लिया। मेरा बदन मेरा साथ नहीं दे रहा था। एक बेजान लाश की मानिंद मैंने उसी मनहूस हवेली का फाटक देखा और मेरे दिल में सैकड़ों वसवसे जाग उठे। तुम लोग मुझे यहाँ क्यों लाए हो? मैंने घिघियाई हुई आवाज़ में पूछा। अंदर तो आओ मेरी जान, सब कुछ मालूम हो जाएगा, हामिद रज़ा ने चहकते हुए कहा। मुझे उस शख्स से इतनी बेरहमी की उम्मीद नहीं थी। वो लोग मुझे हवेली के कमरे में ले आए। वहाँ वही मनहूस ताबूत पड़ा था जिसे खोलकर मैंने अपनी बदबख्ती को दावत दी थी। ये ताबूत तुम्हारे अजदाद का है। इसमें उन्होंने एक बेगुनाह लड़की को बंद करके मौत की तारीकियों में धकेल दिया था, और सुल्तान आज यही ताबूत तुम्हारी कब्र बनेगा। तैयार हो जाओ, हामिद ने खौफनाक लहजे में कहा। क्या मतलब? मेरी सहमी हुई आवाज़ निकली। पलना तुम्हारे सारे ख़ानदान को मौत की सज़ा देना चाहती थी, लेकिन मैंने उससे कहा कि असल खून तो तुम हो, दूसरे तो एक सानवी हैसियत रखते हैं। तुम्हारी मौत से तुम्हारे अजदाद की रूहें जिस कदर बेचैन होंगी, किसी और की मौत से नहीं होंगी। चुनाचे हमने तुम्हारा इंतखाब किया और अब तुम अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात से लुत्फ़अंदोज़ हो। आओ पलना, इसे बांध दें, हामिद ने कहा और दोनों ने मुझे मिलकर कसकर बांध दिया। पलना मुस्कुरा रही थी। आज मेरा इंतकाम पूरा हो रहा है। आओ हामिद, इस खुशी में रंगरलियाँ मनाएं, उसने कहा और हामिद ने गर्दन झुका दी। वो शराब की बोतलें उठा लाया। दोनों कमबख्त बेलिबास हो गए। वो मेरे सामने शर्मनाक हरकतें कर रहे थे और शराब नोशी में मसरूफ़ थे। हामिद पलना को दिल खोलकर शराब पिला रहा था, यहाँ तक कि पलना मुस्कुराने लगी। बस हामिद, अब बस करो, मैं इस बदबख्त को आग में जलते देखना चाहती हूँ। कल इसके अजदाद ने यह ताबूत तुम्हारे लिए बनाया था पलना? हामिद ने पूछा। हाँ, मैंने तो इस ताबूत में बहुत अरसा कैद काटी है, वो मदहोश लहजे में बोली, और आज ही इसका मदफन बनेगा। तूने देखा सुल्तान, तारीख किस तरह अपने आप को दोहराती है। यह मजलूम लड़की कल तक इस ताबूत में बंद थी। क्या तूने महसूस किया कि इसे कैसी तकलीफ़ होती होगी? पलना, ज़रा इधर आओ, इस बदनसीब को इस ताबूत में लेट कर दिखाओ, उसने पलना का हाथ पकड़कर कहा और फिर मुझसे बोला। देख सुल्तान, देख कैसी तकलीफ़ होती होगी इस ताबूत में इसे।
اس نے پلنا کو تابوت پر جھکا دیا اور پلنا بادل نخواستہ تابوت میں لیٹ گئی۔ حامد ڈرامائی انداز میں بولا، بیچاری یہ لڑکی اس قبر میں کتنا عرصہ دفن رہی، ذرا محسوس کر جب یہ ڈھکن بند ہوا ہوگا۔ حامد نے جذباتی انداز میں تابوت کا ڈھکن بند کر دیا اور اس کے ساتھ ہی پلنا کی چیخ ابھری، حامد کھولو اسے کھولو۔ لیکن دوسرے لمحے حامد نے قہقہا لگایا اور جلدی سے قفل اس تابوت میں ڈال دیا۔ انسان سے بڑی بدروح کوئی نہیں ہے، پلنا ذلیل ناپاک بدروح، میں اپنے دوست پر ساری کائنات لٹا سکتا ہوں، یہ دولت کی حیثیت رکھتی ہے، اب تو جہنم رسید ہو جا۔ حامد نے شراب کی ایک بوتل اٹھا کر تابوت پر الٹ دی اور پیٹرول کی بو پھیل گئی۔ حامد ذلیل کمینے، مجھے آزاد کر دے، مجھے آزاد کر دے ورنہ میں یکدم تابوت سے دھماکے ہونے لگے۔ میں ابھی تجھے آزاد کرتا ہوں ناگن چڑیل۔ حامد نے ماچس کی تیلی نکال کر ایک تیلی گھسیٹی اور تابوت پر اچھال دی۔ اندر سے پلنا کی دلخراش چیخیں بلند ہو رہی تھی اور حویلی کے در و دیوار ہل رہے تھے۔ میرے ذہن پر ایسا سناٹا چھایا ہوا تھا جیسے یہ بدلا ہوا وقت میرے لیے اجنبی تھا۔ سب کچھ میری سمجھ میں آ گیا تھا۔ میرے دوست حامد نے یہ سب کچھ میرے لیے کیا تھا۔ اس نے ایک بدرو کو شکست دے دی تھی۔ میری آنکھوں میں فرتے ممنونیت سے آنسو نکل آئے اور حامد میری رسیاں کھولنے لگا۔ میں اس سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا اور حامد مجھے تسلیاں دے رہا تھا۔ پھر اس نے چند دستاویزات نکال کر اس جلتے ہوئے تابوت پر پھینک دی۔ یہ وہ کاغذات ہیں جن کے تحت میں تیری جائیداد کا متولی بنا تھا۔ خدا کی قسم، ساری دنیا کی دولت لٹا سکتا ہوں تجھ پر، مجھے تیری غلامی ہی پسند ہے۔ راستے میں حامد نے بتایا کہ کس طرح اس دوران اس نے پلنا کو خوش رکھا اور اس کی موت کے سلسلے میں روحانی ماہرین سے بھی ملتا رہا اور ماہرین کی ہدایت پر ہی اس نے یہ عمل کیا تھا۔ میں نے اس دوران بڑے گناہ کیے ہیں، خدا مجھے معاف کرے۔ اس نے کہا، حامد میرے دوست، ایک بات سے تو میں بھی توبہ کرتا ہوں، آئندہ گناہوں کی یہ زندگی ترک کر دوں گا اور شریف انسانوں کی طرح کسی کو شریک حیات بنا کر زندگی بسر کروں گا۔ ہمارے لیے اب یہی بہتر ہے سلطان، خوب سبق مل چکا ہے، حامد نے کہا اور پھر ہم دونوں ہنسنے لگے۔ اور کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام: فائزہ خالد صاحبہ ہیں فرینکفرٹ جرمنی سے، فریال خان صاحبہ ہیں پنسلوینیا امریکہ سے، امان انصاری صاحب ہیں لکھنؤ انڈیا سے، عظمت صاحب ہیں مالٹا سے، محمد اعظم صاحب ہیں راولپنڈی، مجاہد صاحب ہیں جڑاوالا پاکستان سے، ابراہیم صاحب ہیں پترا شریف والے ضلع بیچ انڈیا سے، شہناز انصاری صاحب ہیں ممبئی سے، شاہد فرید ٹریولز ہیں، شہر کا نام نہیں لکھا، شعیب قریشی صاحب ہیں راولپنڈی سے، تفسیر احمد یو پی سنبل انڈیا سے، شبینہ خان صاحبہ ہیں، شہر کا نام نہیں لکھا، شرجیل طاہر صاحب ہیں اٹلی سے، شاہ رخ شیخ صاحب ہیں اندور انڈیا سے، جان عالم صاحب ہیں رامپور انڈیا سے، ایس نسیم احمد صاحب ہیں الہ آباد یو پی انڈیا سے، محمد فرمان سلمانی اترکھنڈ انڈیا سے، مہک راجپوت صاحبہ ہیں لاہور سے، یاسر محمود صاحب ہیں مسقط عمان سے، ارم منیر صاحبہ ہیں سرجانی لیاری ٹاؤن کراچی سے، ارشد برکت صاحب ہیں شہر کا نام نہیں لکھا، نسیم فاطمہ صاحبہ ہیں شہر کا نام نہیں لکھا، ندیم شاہ صاحب ہیں شرقپور شریف پاکستان سے، جنید انصاری صاحب ہیں راجستھان انڈیا سے، معراج احمد خان صاحب ہیں اورنگ آباد مہاراشٹر سے، بابر حسنین خادم حسین صاحب ہیں شہر کا نام نہیں لکھا، عزیر علی صاحب ہیں کراچی سے، محمد اشرف صاحب ہیں چیچا وطنی سے، عبد الواسع صاحب ہیں کراچی سے، اور غلام حسنین صاحب ہیں راولپنڈی پاکستان سے۔ آپ سب کے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر کیجیے گا، کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور ابھی تک چینل کو جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔